बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सऊदी अरब की अब तक की आम खबरों के साथ मैं हूं आमिर शहजाद। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात व वाक़यात से बाखबर रहना चाहते हैं तो वीडियो को पूरा देखिएगा। बढ़ते हैं खबरों की जानिब और शामिल करते हैं आज की पहली खबर। PIA ने सऊदी अरब के लिए मजीद परवाज़ों की इजाज़त हासिल कर ली। पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस PIA ने सऊदी अरब के लिए इजाफी परवाज़ों की इजाज़त हासिल कर ली है। PIA की प्रेस रिलीज़ के मुताबिक अब PIA पाकिस्तान से सऊदी अरब के लिए हफ्तावार 48 परवाज़ें ऑपरेट करेगी। इससे कबल PIA 33 परवाज़ें ऑपरेट कर रही थी। इन परवाज़ों में से 8 दम्माम, 8 मदीना, 9 रियाज और 23 जद्दा की परवाज़ें होंगी। इन परवाज़ों का मकसद कोरोना की पाबंदियों में नरमी के बाद ज़्यादा से ज़्यादा पाकिस्तानियों को रोज़गार पर वापस पहुंचाना है। PIA के CEO एयर मार्शल अरशद मलिक ने कहा है कि ज़रूरत पड़ी तो हम सऊदी बरादराना हुकूमत से मज़ीद परवाज़ों की इजाज़त हासिल कर लेंगे। रूसी वैक्सीन स्पुतनिक और साइनोविक लगवाने वाले भी सऊदी अरब आ सकेंगे। सऊदी अरब के महकमा सेहत आम्मा वकाया ने कहा है कि मुमलिकत आने वालों को मजीद सहूलत दी गई है। कुछ ऐसी वैक्सीनें लगवाने वालों को भी सऊदी अरब आने की इजाज़त दी गई है जो अब तक मंजूर शुदा वैक्सीनों में शामिल नहीं थी। अखबार 24 के मुताबिक महकमा सेहत आम्मा का कहना है कि रूसी वैक्सीन स्पुतनिक V की 2 खुराकें हासिल करने वालों को हज, उम्रा और मुख्तसर विजिट वीज़े पर आने की इजाजत दी गई है। इस पर अमल दरामद 1 जनवरी 2022 से होगा, जबकि चीनी वैक्सीन साइनोविक और साइनोफार्म की दोनों खुराकें हासिल करने वालों को 1 दिसंबर से मुमलिकत आने की इजाजत है। सऊदी महकमा सेहत आम्मा ने अपनी वेबसाइट पर मंजूर शुदा वैक्सीनों की फहरिस्त को भी अपडेट किया है, जिसमें चीनी और रूसी वैक्सीन के नाम शामिल किए गए हैं। सऊदी अरब ने एयरलाइंस पर पाबंदी आयद की है कि अपने किसी भी मुसाफिर को बोर्डिंग पास जारी करने से कबल वैक्सीन के इंदराज की कार्रवाई मुकम्मल कराने के बारे में इत्मीनान हासिल कर लिया जाए। जिन लोगों को मुमलिकत में दाखिल होने पर स्पुतनिक 5 की वैक्सीन लगाई गई, इन्हें 48 घंटे के करंटीना से गुजरना और PCR टेस्ट करवाना होगा। ट्रैफिक पुलिस का कहना है कि गैर मुल्कियों को हैवी व्हीकल ड्राइविंग लाइसेंस जारी कराने के लिए 2 शराइत को पूरा करना जरूरी है। आजिल वेबसाइट के मुताबिक सऊदी महकमा ट्रैफिक से एक गैर मुल्की ने दरियाफ्त किया था कि आया वो हैवी व्हीकल ड्राइविंग लाइसेंस हासिल कर सकता है या नहीं। महकमा ट्रैफिक ने ट्विटर पर इसका जवाब देते हुए कहा है कि गैर मुल्कियों को हैवी व्हीकल ड्राइविंग और कमर्शियल ड्राइविंग लाइसेंस हासिल करने की इजाजत है, ताहम इसके लिए लाजमी है कि मुकर्रर शराइत पूरी की जाएं। बुनियादी शर्त का जिक्र करते हुए कहा गया है कि लाइसेंस पेशे से मुताबिकत रखता हो और ID यानी इकामा मुअस्सर हो। वाज़ेह रहे कि कमर्शियल और हैवी ड्यूटी ड्राइविंग लाइसेंस का इजरा उन गैर मुल्कियों के लिए किया जाता है जो मुमलिकत में ड्राइवर के पेशे पर मुकीम हैं। ऐसे अफराद जो फैमिली ड्राइवर या दीगर पेशों पर मुकीम हैं, इन्हें कमर्शियल या हैवी ड्यूटी ड्राइविंग लाइसेंस जारी कराने की इजाजत नहीं होती। इकामा जारी करने से पहले अगर खादमा फरार हो जाए तो क्या करना चाहिए? सऊदी अरब में खिदमात की फराहमी वाले गैर मुल्की कारकुनों के इकामे से मुतालिक महकमा पासपोर्ट सवालों के जवाब देता है। अखबार 24 के मुताबिक महकमा पासपोर्ट से एक शहरी ने सवाल किया है कि अगर इकामा जारी होने से पहले खादमा फरार हो जाए तो उसका हुरूब अबशर के जरिए कैसे किया जा सकता है। महकमा पासपोर्ट ने जवाब देते हुए कहा है कि ऐसी सूरत में अबशर के जरिए हुरूब की रिपोर्ट का इंदराज मुमकिन नहीं है, क्योंकि रिपोर्ट के इंदराज के लिए खादमा का इकामा होना जरूरी है। शहरी को बताया गया है कि ऐसी सूरत में हुरूब का इंदराज महकमा पासपोर्ट के दफ्तर से रुजू करके होगा। कैदियों से मुलाकात के लिए अफसर के जरिए तारीख और वक्त लेना होगा। सऊदी अरब में महकमा जेल खाना जात ने कैदियों से उनके सऊदी और मुकीम गैर मुल्की रिश्तेदारों की मुलाकात के कवायद और ज़वाबित जारी किए हैं। कैदियों से मुलाकात के लिए ऑनलाइन अफसर प्लेटफॉर्म के जरिए तारीख और वक्त का बुक कराना जरूरी है। कर्नल अलखरमी ने कहा है कि कैदियों से उनके वही करीब तरीन रिश्तेदार मिल सकते हैं जो कोरोना वैक्सीन की दोनों खुराकें ले चुके हों। मुलाकात के मौका पर इन्हें कोरोना SOPs मसलन हिफाजती मास्क,
سینیٹائزنگ اور سماجی فاصلے کی پابندی کرنا ہوگی۔ توکلنا ایپ کے ذریعے ویکسین ریکارڈ چیک کرانا ہوگا۔ بیان میں ترجمان نے مزید کہا ہے کہ ہفتے میں 4 دن عام رشتہ داروں کی ملاقاتوں کے لیے مختص ہیں، جبکہ 3 دن فیملی ملاقات کے لیے خاص ہیں۔ تاریخ اور وقت ملاقات کی جگہ کی گنجائش کے حساب سے متعین ہوگی۔ سعودی محکمہ پاسپورٹ نے انتباہ کیا ہے کہ جو بھی ادارہ قانون مخالف تارکین وطن کو روزگار فراہم کرے گا، انہیں کاروبار کا موقع مہیا کرے گا یا کسی اور کے آجروں کو اپنے یہاں ملازم رکھے گا، اسے 1 لاکھ ریال جرمانہ ہوگا۔ عاجل ویب سائٹ کے مطابق محکمہ پاسپورٹ نے بیان میں کہا ہے اس غیر قانونی عمل پر نجی ادارے کو 5 برس تک افرادی قوت کی درآمد سے محروم کر دیا جائے گا۔ ذرائع ابلاغ میں اس کی تشہیر خود اس کے خرچ پر کی جائے گی، جبکہ ادارے کے مینیجر کو 1 برس قید کی سزا بھی ہوگی۔ بیان کے مطابق غیر ملکی کو مملکت سے بے دخل کر دیا جائے گا۔ جتنے زیادہ غیر قانونی تارکین کو روزگار فراہم کیا جائے گا، جرمانے اسی تناسب سے ہوں گے۔ محکمہ پاسپورٹ کا کہنا ہے کہ اگر اقامہ، ملازمت اور سرحدی امن قانون کی خلاف ورزی کرنے والے کسی کی نظر میں آئیں تو اس کی اطلاع کی جائے۔ اقامہ کارڈ گم ہونے پر نیا کارڈ بنوانے کا طریقہ کار کیا ہے؟ کیا جرمانہ ہوگا یا نہیں؟ سعودی عرب میں غیر ملکیوں کو جاری کیے جانے والے رہائشی پرمٹ کو اقامہ کہا جاتا ہے۔ اقامہ کارڈ پہلے 5 برس کے لیے جاری کیا جاتا تھا، تاہم 2 برس قبل نئے اقامہ کارڈز پر ایکسپائری کی تاریخ ختم کر دی گئی ہے، جس کے بعد اقامہ کارڈ دوبارہ پرنٹ کرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ البتہ کارڈ کی تجدید سالانہ بنیادوں پر سسٹم کے ذریعے مقررہ فیس ادا کرنے کے بعد کی جاتی ہے۔ اقامہ کارڈ کی گمشدگی پر دوسرا کارڈ حاصل کرنے کی کارروائی کی جاتی ہے۔ اسے عربی میں بدل فاقد یعنی گم شدہ کارڈ کے بدلے میں دوسرے کارڈ کا اجرا کہا جاتا ہے۔ گم شدہ کارڈ کے بدلے میں نیا کارڈ جاری کرانے کے حوالے سے ایک شخص کی جانب سے دریافت کیا گیا، میرا اقامہ گم ہو گیا ہے۔ دوسرا کارڈ حاصل کرنے کا طریقہ کار کیا ہے؟ کیا اس کے لیے جرمانہ ادا کرنا ہوگا یا نہیں؟ اس حوالے سے جوازات کی جانب سے گم شدہ کارڈ کے بدلے میں دوسرا کارڈ جاری کرانے کا طریقہ کار مقرر کیا گیا ہے۔ اقامہ کارڈ گم ہونے پر دوسرا کارڈ حاصل کرنے کے لیے جرمانے کی ادائیگی لازمی ہے۔ اقامہ کارڈ گم کرنے کی صورت میں 1000 ریال جرمانہ ادا کرنا ہوتا ہے۔ جوازات کی جانب سے مقرر کردہ ضوابط کے تحت اقامہ کارڈ گم ہونے پر اس کے بارے میں سب سے پہلے جوازات کے متعلقہ شعبے کو مطلع کرنا ضروری ہے۔ وہ علاقے جہاں جوازات کے ذیلی دفاتر نہیں ہیں، وہاں علاقے کے پولیس اسٹیشن میں اقامہ گمشدگی کی رپورٹ درج کرائی جائے۔ رپورٹ درج کراتے وقت کارڈ گم ہونے کے مقام کی بھی نشاندہی کرنا ضروری ہے۔ جرمانے کی ادائیگی اور جوازات کو مطلع کرنے کے بعد اقامہ ہولڈر کے اسپانسر کی جانب سے جوازات کو درخواست دینا ہوتی ہے، جس میں دوسرا اقامہ کارڈ جاری کرانے کے حوالے سے وضاحت درج کرتے ہوئے اقامہ گم ہونے کے مقام اور تاریخ کی بھی وضاحت کی جائے۔ جوازات کو دی جانے والی درخواست کے ساتھ جس شخص کا اقامہ گم ہوا ہے ان کے پاسپورٹ اور گمشدہ اقامہ کی کاپی اگر دستیاب ہو تو وہ بھی لگائی جائے۔ جوازات کے ادارے میں اقامہ گم ہونے پر دوسرا کارڈ حاصل کرنے کے لیے مقررہ فارم موجود ہوتا ہے، جسے بھر کر مذکورہ درخواست اور پاسپورٹ کی فوٹو کاپی کے ساتھ منسلک کیا جائے۔ اگر گمشدہ اقامہ کی مدت میں 1 برس یا اس سے کم وقت باقی ہے تو 1 برس کی فیس ادا کی جائے، جو کہ 500 ریال ہوتی ہے۔ یہ فیس جرمانے کی رقم کے علاوہ ہوگی۔ واضح ہے کہ جوازات کے قانون کے مطابق سعودی عرب میں ورک ویزے پر رہنے والے کارکن اپنے اقامے کے معاملات کے لیے خود جوازات کے دفتر سے رجوع نہیں کر سکتے، بلکہ کارکن کا اسپانسر یا اس کا مقرر کردہ نمائندہ، جسے اسپانسر کی جانب سے مختار نامہ جاری کیا گیا ہو، وہی جوازات کے دفتر سے رجوع کر کے کارکن کے اقامہ یا دیگر معاملات کو حل کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ البتہ غیر ملکی کارکنوں کو یہ اختیار حاصل ہے کہ وہ اپنی زیر کفالت اہل خانہ کے اقامہ کی تجدید یا دیگر معاملات کے حوالے سے جوازات کے ادارے سے رجوع کر سکتے ہیں۔ شہزادہ محمد بن سلمان خلیجی ممالک کے دورے کے پہلے مرحلے میں عمان پہنچ گئے۔ سعودی ولی عہد، نائب وزیر اعظم و وزیر دفاع شہزادہ محمد بن سلمان نے پیر 6 دسمبر کو خلیج تعاون کونسل میں شامل ممالک کے دورے کا آغاز کیا ہے۔ سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان سلطنت عمان کے سرکاری دورے پر پیر کو مسقط پہنچے ہیں۔ الاخباریہ کے مطابق سلطنت عمان کے فرمانروا سلطان ہیثم بن طارق نے سعودی ولی عہد کا خیر مقدم کیا ہے۔ قبل ازیں سرکاری خبر رساں ایجنسی SPA کے مطابق ایوان شاہی نے بیان میں کہا تھا کہ شاہ سلمان بن عبدالعزیز کی ہدایت پر ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان سلطنت عمان، متحدہ عرب امارات،
कतर, बहरैन और कुवैत के कायदीन से मुलाकातें करेंगे। रियाज पर हौसियों के हमले की कोशिश नाकाम, बैलिस्टिक मिसाइल तबाह। सऊदी एयर डिफेंस ने पीर की शब रियाज पर हौसियों के हमले की कोशिश नाकाम बनाई है। बैलिस्टिक मिसाइल को रास्ते में तबाह कर दिया गया है। कबल अज़ीं इत्तेहादी अफवाज ने पीर की सुबह सऊदी अरब को निशाना बनाने के लिए हौसियों की तरफ से भेजे जाने वाले 2 ड्रोन यमन की फिजाई हुदूद में ही तबाह कर दिए थे। इलावा अज़ीं अरब इत्तेहाद बराए यमन ने कहा है कि हौसियों के खिलाफ बड़ा हमला शुरू कर दिया गया है। SPA के मुताबिक अरब इत्तेहाद का कहना है कि शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए बैनुल-अक़वामी इंसानी कानून के दायरे में आईनी पंजे से काम लेंगे। अरब इत्तेहाद का कहना है कि अस्करी ऑपरेशन बैनुल-अक़वामी इंसानी कानून और उसके रवायती उसूलों के ऐन मुताबिक है। अरब इत्तेहाद ने यह बयान रियाज पर हौसियों के बैलिस्टिक मिसाइल हमले की कोशिश और हौसियों के इस हमले को सऊदी फिजाई दिफाई निज़ाम की जानिब से नाकारा बनाने के बाद सामने आया है। 24 घंटों में कोरोना के 43 नए केसेस, 1 हलाकत। सऊदी अरब में कोरोना के केसेस मुसलसल कम हो रहे हैं। पीर 6 दिसंबर को कोरोना के 50 से कम नए केसेस सामने आए हैं। पीर को सरकारी खबर एजेंसी SPA ने वजारत सेहत की जानिब से जारी बयान के हवाले से बताया है कि गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना के 43 नए मरीज सामने आए, जबकि 26 अफराद सेहतयाब भी हुए हैं। वजारत सेहत के मुताबिक गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान मजीद 1 मरीज चल बसा, जिसके बाद मरने वालों की मजमूई तादाद बढ़कर 8,845 हो गई है। वजारत का कहना है कि मुमलिकत में फ़ाल केसेस में से 37 मरीजों की हालत नाजुक है, जो इंतहाई निगहदाश्त के यूनिट्स में ज़ेरे इलाज हैं। ये थी अब तक की आम खबरें। अब तमाम अहबाब के कीमती वक्त का बहुत शुक्रिया। अपना, अपने इर्द गिर्द के लोगों का बहुत सारा ख्याल रखिएगा। मुझे दीजिए इजाज़त। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।